आप देख और सुन रहे हैं अनवर शाहिद यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान स्टील क्या दोबारा चल पड़ेगा? कौमी इदारा क्यों तबाह हुआ? पाकिस्तान स्टील की तामीर और तनसीब का काम सन 1975 में शुरू हुआ था। तब से 2015 में इसके बंद हो जाने तक 40 साल के दौरान इसके 30 सरबराहों में से 28 दयानतदार और अच्छी शोहरत के मालिक थे। सिर्फ 2 ऐसे थे जिन पर न सिर्फ बदउनवानी के इल्ज़ामात लगे बल्कि उनके खिलाफ बदउनवानी के इल्ज़ाम में मुकदमात भी दर्ज हुए, लेकिन उनकी सरबराही की मुद्दत सिर्फ 3 बरस थी। इस तरह 40 में से 37 बरस पाकिस्तान स्टील को साफ सुथरी, दयानतदार और करप्शन से पाक क़यादत मैसर रही। ये बात नाकाबिल यकीन सी लगती है, लेकिन हकीकत यही है। पाकिस्तान स्टील के जिन 2 सरबराहों के खिलाफ करप्शन के मुकदमा दर्ज हुए, उनमें से एक मेजर जनरल रिटायर्ड शुजात अली बुखारी थे, जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने का क्रेडिट लेफ्टिनेंट जनरल सबीह कमरुज़्ज़मा को जाता है, जिन्होंने उनके बाद बतौर चेयरमैन जिम्मेदारियां संभाली थी। दूसरे सरबराह जिनके खिलाफ न सिर्फ करप्शन के मुकदमा दर्ज हुए बल्कि इनकी बिना पर वो कुछ अरसा जेल में भी रहे, कायम मुकाम चेयरमैन उस्मान फारूकी थे। उनकी 11 माह की कायम मुकाम सरबराही के दौरान उनके खिलाफ मुकदमात के अंबार की दास्तान अपनी जगह, लेकिन इससे भी ज़्यादा सनसनीखेज उनके इस ओहदे तक पहुंचने का किस्सा है, जिसके बगैर पाकिस्तान स्टील की तारीख मुकम्मल नहीं हो सकती। उनके पेशरो सज्जाद हुसैन से कबल पाकिस्तान स्टील के सरबराह जनरल सबीह कमरुज़्ज़मा का दौर चूँकि अच्छा गुजरा था, इसलिए ख्याल था कि वो अपने ओहदे पर तवील अरसे तक बरकरार रहेंगे। लेकिन उन्होंने क्योंकि ट्रेड यूनियन को अहमियत देने के बजाय उसका जोर तोड़ने की गैर मामूली कोशिशें की थी, इसलिए उनके मुंतखब CBA पीपल्स वर्कर्स यूनियन से अच्छे ताल्लुकात नहीं थे। CBA को बरसरे इक़्तिदार पीपल्स पार्टी की हिमायत हासिल थी, चुनाचे उसने अपना असर व रसूख इस्तेमाल करके जनरल सबीह की जगह डायरेक्टर फाइनेंस सज्जाद हुसैन को चेयरमैन बनवा दिया। उन दोनों उस्मान फारूकी भी डायरेक्टर के ओहदे पर फाइज थे, जिनके बारे में अचानक अफवाह फैल गई कि वो भी मैनेजिंग डायरेक्टर बनने के लिए हाथ पांव मार रहे हैं। अफवाह इस लिहाज से जानदार मालूम होती थी कि उस्मान फारूकी के भाई सलमान फारूकी फेडरल सेक्रेटरी के ओहदे पर फाइज थे और वजीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के करीबी हल्के में शुमार किए जाते थे। CBA की राय उस्मान फारूकी के बारे में अलबत्ता बिल्कुल अच्छी नहीं थी और वो किसी भी सूरत इस अफवाह को हकीकत के रूप में ढलता हुआ नहीं देखना चाहती थी। चुनांचे इसने ऐसी किसी भी कोशिश को हर सूरत नाकाम बनाने का फैसला कर लिया। पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ की बिना पर CBA को अगरचे वजीर आज़म तक रसाई हासिल थी, लेकिन इसके मुकाबले में बहरहाल फेडरल सेक्रेटरी सलमान फारूकी का पलड़ा अपने ओहदे और इस्लामाबाद में हर वक्त मौजूदगी के लिहाज से भारी था। इस सूरत हाल से ज़िच होकर CBA ने उस्मान फारूकी का रास्ता मसदूद करने के लिए एक ख़तरनाक चाल चलने का फैसला किया, जिसे कामयाब बनाने के लिए इसने चेयरमैन सज्जाद हुसैन को भी अपने साथ मिला लिया।
یہ چال اگرچہ خطرات سے پر تھی، لیکن تیر نشانے پر لگ جانے کی صورت میں عثمان فاروقی کا کسی بھی صورت بچنا ناممکن تھا۔ بیان کیا جاتا ہے کہ اس سلسلے میں تیار کیے گئے ایک منصوبے کے تحت پاکستان اسٹیل کے شعبہ اسپورٹس میں ملازم ہاکی کی کھلاڑی ایک ہم خیال لڑکی سے محترمہ کے نام ایک درخواست لکھوائی گئی کہ عثمان فاروقی نے اسے دفتر میں بلا کر اس سے دست درازی کی کوشش کی ہے، اور عثمان فاروقی کیونکہ بڑے عہدے پر فائز ہیں اس لیے اسے انصاف کی کوئی امید نہیں۔ درخواست میں وزیر اعظم سے انصاف دلانے کی اپیل کی گئی تھی۔ علاقے کے تھانے میں بھی درخواست کی بنا پر ایک FIR درج کروا دی گئی، جس کی ایک نقل درخواست کے ساتھ وزیر اعظم کو بھجوا دی گئی۔ منصوبے کا دوسرا مرحلہ اس خبر کی اشاعت تھی، جس کے لیے پاکستان اسٹیل کے پروٹوکول ڈپارٹمنٹ کے سربراہ کی خدمات حاصل کی گئیں، جو اس قسم کی کارروائی میں گھاگ سمجھے جاتے تھے۔ درخواست اور FIR کی نقول لے کر وہ II چندری گڑھ روڈ پر واقع انگریزی اخبار دی نیوز انٹرنیشنل کے دفتر جا پہنچے، جہاں انہوں نے پاکستان اسٹیل کے معاملات سے متعلق رپورٹر سے ملاقات کی۔ تجربہ کار رپورٹر نے، جو روزنامہ حریت میں میرے رفیق کار رہے تھے، بجا طور پر اعتراض اٹھایا کہ پاکستان اسٹیل کی خبروں وغیرہ کے معاملات کو تو تعلقات عامہ کا محکمہ ڈیل کرتا ہے، چنانچہ خبر کی اشاعت کے سلسلے میں اسی محکمے کے کسی افسر کو آنا چاہیے تھا، آپ کیوں آئے؟ پروٹوکول افسر اس اعتراض کا سامنا کرنے کے لیے پہلے سے تیار ہو کر آئے تھے، چنانچہ انہوں نے بڑے اعتماد سے رپورٹر کو بتایا کہ تعلقات عامہ کا چارج انہیں دے دیا گیا ہے اور وہ اسی حیثیت میں یہ خبر لے کر آئے ہیں۔ بیشتر اس کے کہ رپورٹر کوئی اور سوال کرتا، پروٹوکول افسر نے اس کے روبرو چیئرمین سے فون ملوایا اور رپورٹر کو سنانے کے لیے انہیں بتانے لگے کہ وہ خبر لے کر دی نیوز کے دفتر پہنچ گئے ہیں، اور پھر رپورٹر سے ان کی بات بھی کروا دی۔ چیئرمین نے رپورٹر سے سلام دعا کی اور خیر خیریت پوچھ کر فون بند کر دیا۔ چیئرمین کی اس ڈرامے میں شرکت پہلے سے طے شدہ تھی، چنانچہ بڑی چالاکی سے تیار کیا گیا یہ پلاٹ ہر لحاظ سے کامیاب رہا۔ رپورٹر صاحب جھانسے میں آ گئے اور اگلے دن وہ خبر شائع ہو گئی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ عورت ذات کے ساتھ زیادتی وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو کی سب سے بڑی کمزوری تھی، اور اس لحاظ سے یہ بڑا کاری وار تھا۔ میرے علم میں یہ سب باتیں اس وقت آئیں جب وار الٹا پڑ گیا۔ اگلی قسط میں جانیے وار الٹا کیسے پڑا۔ رپورٹر کے ساتھ دھوکا ہوا تو صدمے سے اس کی قوت گویائی سلب ہو گئی، جو 2 سال بعد بحال ہوئی۔